बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। आपको खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्ज़ा। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल सम अप विद सलमान मिर्ज़ा। वीडियो देखने के लिए आपने वक्त निकाला, मैं बहुत शुक्रगुजार हूं आपका। उम्मीद करता हूं, दुआ करता हूं आप सब खैर व आफियत से होंगे, सेहतमंद होंगे और तंदुरुस्त होंगे। जनाब, वीडियो के आगाज़ में सबसे पहले माजरत, गुज़िश्ता रोज़ नूर मुकद्दम कत्ल केस के वाले से आपको अपडेट नहीं दे सका। काफ़ी ज़्यादा हैपनिंग्स हुई। नूर मुकद्दम के लवाहिकीन ने, उनके घर वालों ने, रिलेटिव्स ने एहतजाज किया था, आपको अपडेट नहीं दे सका। आज भी वीडियो काफ़ी लेट अपलोड कर रहा हूँ। उसकी वजह है कि हमारे एक अजीज़ लाहौर से आए हुए थे और उन्हें मैं दावत दी पिकनिक मनाने की, घर से सॉर्ट ऑफ पिकनिक आप कह सकते हैं। हम लोग गए हुए थे, वहाँ से मैंने यूट्यूब लाइव किया था। अच्छा, इस बात को मेंशन करने का मकसद ये है क्योंकि हमारे पाकिस्तान में बहुत खूबसूरत जगह हैं, बहुत दिलकश मनाजर देखने को मिल सकते हैं अगर हम देखना चाहें तो। और उस पर मैंने यूट्यूब लाइव किया और मेरी कोशिश होगी कि लिंक आपकी स्क्रीन पर आए। मुझे नहीं पता कि लाइव के लिंक्स आते हैं या मैं लगा सकता हूं, लेकिन मैं वीडियो अभी इस वक्त रिकॉर्ड कर रहा हूं। लेकिन अगर लिंक आ रहा होगा तो इस वीडियो को आपने ज़रूर देखना है और पाकिस्तान की खूबसूरती को एक्सप्लोर ज़रूर किया कीजिए। हम दुनिया की बात करते हैं लेकिन पाकिस्तान, हमारा मुल्क, बहुत ज़्यादा खूबसूरत है। खैर जनाब, वापस आते हैं अपने टॉपिक की तरफ। नूर मुकद्दम कत्ल केस के हवाले से आज बहुत अहम इंकशाफात हुए। नूर मुकद्दम के वालिद शौकत मुकद्दम के वकील शाखावर की सरजनिश भी हुई। उनसे सवाल भी किया गया, क्या आप इस केस को डिले करना चाहते हैं? अच्छा, हमारे जहन में कुछ सवालात ये थे कि शायद जाकिर जाफ़र के वकील डिले करना चाह रहे हैं, ज़ाहिर जाफ़र इस मामले को तूल देना चाह रहा है। लेकिन इस वक्त अदालत की जानिब से सरजनिश की गई, बातचीत की गई किससे? शाखावर से। और उनसे सवाल किया गया कि क्यों आप इस तरह के दलाइल दे रहे हैं जिससे इस केस में ऐसा लग रहा है कि आप इसको तूल देना चाह रहे हैं, लंबा करना चाह रहे हैं। मामला आज क्या हुआ, साथ साथ जिस वजह से आपने इस वीडियो पर क्लिक किया है, जो मैंने आपको बताया कि 6:35 को नूर मुकद्दम की 6:35 मतलब 6:35 पर नूर मुकद्दम की छलांग लगाने की वीडियो, ये आपने बहुत गौर से सुनना है, देखना वीडियो को आखिर तक है क्योंकि मैं इस बारे से आपको बहुत डिटेल बताने जा रहा हूँ। आज जनाब इस्लामाबाद हाई कोर्ट में समाअत हुई। आप सब जानते हैं ज़ाहिर जाफ़र के वालिदैन जाकिर जाफ़र और अस्मत आदम जी, उनकी ज़मानत की दरख्वास्त थी। उनके जो वकील हैं ख्वाजा हारिस, उन्होंने 3 दिन तक अपने दलाइल का सिलसिला जारी रखा और अब उनके दलाइल के जवाब में, ख्वाजा हारिस के दलाइल के जवाब में शाखावर ने अपने दलाइल का आगाज़ किया। ख्वाजा हारिस ने 3 दिन दलाइल दिए। शाखावर की जानिब से सिर्फ 28 मिनट में उन तमाम बातों का जवाब दिया गया। लेकिन वो जवाबात क्या तसल्ली बख्श थे या नहीं थे? साथ साथ जिस वीडियो का मैं जिक्र करने जा रहा हूँ वो मामला क्या है, आज इस पर बात करेंगे। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है, अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली सलमान मिर्ज़ा ऑफिशियल मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, बेल आइकन जरूर दबाइए। समाअत का आगाज़ हुआ। शाखावर साहब गुज़िश्ता रोज़ पेश नहीं हुए थे, आज पेश हुए और उन्होंने आके एक पहली बात की अदालत से। आमिर फ़ारूक साहब, जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब से उन्होंने सवाल किया कि जनाब इस केस को हम स्पेशल कोर्ट में क्यों नहीं चलाते, हम इस्लामाबाद हाई कोर्ट में क्यों चला रहे हैं? जिस पर उनसे सरजनिश भी की गई और उनसे कहा गया कि आप भी किस तरह के दलाइल दे रहे हैं। ये मामला खालिसतन ज़ाहिर जाफ़र के वालिदैन की दरख्वास्त ज़मानत के हवाले से, नूर मुकद्दम कत्ल केस का मामला ये नहीं चल रहा है। नूर मुकद्दम कत्ल केस का मामला किसी और अदालत में चल रहा है। इस वक्त उन्होंने वहाँ से, यानी ज़ाहिर जाफ़र के वालिदैन ने वहाँ से दरख्वास्त ज़मानत मुस्तरद होने के बाद इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रुजू किया। और जब इन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रुजू किया है तो यहाँ पर उसके दलाइल मुकम्मल होने हैं, आपने अपने दलाइल देना और उसके बाद ही फैसला करना है कि क्या ज़ाहिर जाफ़र के वालिदैन जाकिर जाफ़र और अस्मत आदम जी को ज़मानत मिलनी चाहिए या नहीं मिलनी चाहिए। उस पर शाखावर ने कहा कि नहीं, ऐसा नहीं है, आप गलत समझ रहे हैं, मैं इस केस को तूल देना नहीं चाह रहा हूँ, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि प्रेसिडेंट के अहकामात या उसके जो प्रेसिडेंशियल ऑर्डर्स के बाद इस केस को स्पेशल कोर्ट में चलना चाहिए। लेकिन फिर भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चल रहा है तो जस्टिस साहब की जानिब से कहा गया कि आप अपने दलाइल का जवाब दें। खैर, उन्होंने कहा शाखावर ने कि हमारे पास कॉल रिकॉर्ड्स डाटा मौजूद है। अच्छा, ये कॉल रिकॉर्ड्स डाटा मैं आपसे शेयर भी कर चुका हूँ। ज़ाहिर जाफ़र का, जाकिर जाफ़र का, अस्मत आदम जी का, थेरेपी वर्क्स के CEO का, उनके मुलाजमीन का तमाम डाटा मैं आपसे शेयर कर चुका हूँ, आपको सब कुछ बता चुका हूँ। वीडियो से मेरे मौजूद है, आपने नहीं देखी तो जाके उसको एक्सप्लोर ज़रूर कीजिएगा, सुनिएगा जाके कि कब किसने किसको कहाँ कहाँ कितने बजे कॉल की। अब जनाब शाखावर ही कहते हैं कि हमारे पास रिकॉर्ड्स मौजूद हैं कि ज़ाहिर जाफ़र कत्ल के दिन यानी 20 तारीख के दिन अपने वालिदैन से मुसलसल राब्ते में था और राब्ते की वजह से इस बात का इंकशाफ हुआ है कि उसने इस तमाम सूरत हाल को उनको बताया था। फिर जाकिर जाफ़र और अस्मत आदम जी ने थेरेपी वर्क्स के CEO से बात की, उनके मुलाजमीन से बात की, तो ये बात का सबूत है कि ये लोग आपस में मिले हुए हैं और इनकी दरख्वास्त से ज़मानत को मुस्तरद किया जाना चाहिए। जस्टिस साहब ने आगे से सवाल किया कि जनाब हमारे पास कॉल रिकॉर्ड्स डाटा मौजूद हैं, ये सब कुछ पता है, लेकिन उसका ट्रांसक्रिप्ट कहाँ है? बुनियादी सवाल उन्होंने उठाया।
انہوں نے کہا کہ کس طرح سے کیسے پتہ چلتا ہے کہ ظاہر جعفر نے یہ تمام باتیں ذاکر جعفر اور عصمت آدم جی سے کہیں. اس کے بعد انہوں نے یہ سوال کیا. اچھا ایک بات میں مینشن کرنا بھول گیا, پولیس کو کال کس نے کی تھی یہ بھی میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں, اور یہ بہت ایک ایسی بات ہے جو کہ ابھی تک منظر عام پر نہیں آئی تھی, اور اب یہ بات آج عدالت میں ڈسکس ہوئی. تو جناب واپس آتے ہیں. خیر انہوں نے کہا کہ ہمارے پاس کال ریکارڈز ڈیٹا موجود ہیں, 7 بجے سے لے کے 9 بجے تک تھراپی ورکس کے ملازمین ایک دوسرے سے آپس میں رابطے میں تھے. ظاہر جعفر مستقل رابطے میں تھا. اچھا مجھے ایگزیکٹ ڈیٹیلز نہیں پتا کیونکہ میرے پاس کال ریکارڈز ڈیٹا تھا, میں ویڈیو آپ کو بنا چکا ہوں, اگر آپ نے دیکھنا ہے وہاں پر جا کے ضرور دیکھیے گا. تو انہوں نے کہا کہ یہ بات ثابت ہوتی ہے. پھر عدالت کی جانب سے سوال کیا گیا کہ نور کا قتل کتنے بجے ہوا تاکہ اس بات کا اندازہ لگایا جائے کہ اس کے آس پاس کال کی گئی ہے نہیں کی گئی. اس وقت انہوں نے کہا کہ غالباً 7:15 کے 7:30 کے درمیان اس کا قتل ہوا. پھر عدالت نے کہا کہ ایسا نہیں ہے. اب میں آ رہا ہوں اس فیس کی طرف جو کہ آپ نے تھمبنیل پڑھا ہوگا. عدالت نے کہا کہ پولیس ریکارڈز میں موجود ہے کہ 6:35 کی CCTV فوٹیج میں دیکھا جا سکتا ہے نور مقدم نے چھلانگ لگائی بیلکنی سے, گراؤنڈ فلور پر اتری, اور گراؤنڈ فلور پر اترنے کے بعد انہوں نے بھاگنے کی اسکیپ کرنے کی کوشش کی, لیکن گارڈ نے اس کو آگے جانے نہیں دیا. یہ عدالت میں آج ڈسکس ہوا. سب سے پہلے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اس کی ویڈیو موجود ہے, اگر آپ چاہیں تو میں آپ کو تھمبنیل دکھا سکتا ہوں, بلکہ یہ تھمبنیل آپ دیکھ سکتے ہیں, اس کی ویڈیو موجود ہے. لیکن لوگوں نے کہا کہ ویڈیو کہاں ہے. میں نے اس وقت بھی مینشن کیا تھا کہ ویڈیو پولیس کے پاس موجود ہے, اور طویل ویڈیو ہے, اور اس میں یہ بات دیکھی جا سکتی ہے کہ نور مقدم چھلانگ لگائی تھی اور وہاں سے گئی تھی. لوگوں نے خیر 10 قسم کی باتیں کی تھی, میں لوگوں کی باتوں میں اتنا خاص کان نہیں دھرتا, اپنا کام میں ضرور کرتا ہوں. ایک اور بات آج انکشاف ہوا, ایک اور انکشاف یہ ہوا کہ جناب پولیس کو کال کس نے کی تھی. اب پولیس کو کال کرنے والے کا نام بھی سامنے آیا ہے. تو آج اس بندے کا نام سامنے آیا ہے جس نے اس واقعے کی اطلاع پولیس کو دی تھی. نہ وہ تھراپی ورکس کا کوئی ملازم ہے, نہ تھراپی ورکس کے CEO ہیں, نہ ہی ظاہر جعفر کے گھر کا کوئی ملازم ہے, نہ ہی ذاکر جعفر ہے, نہ ہی عصمت آدم جی ہیں. یہ ایک بندہ ہے جس کا نام ہے زبیر اس کا نام بتایا جا رہا ہے, اور اس نے 9:45 پر پولیس کو یہ اطلاع دی تھی کہ اس گھر کے اندر کچھ ہوا ہے, آپ جلدی پہنچیے. اور 9:45 پر پولیس کو یہ اطلاع دی گئی, اور 10 بجے پولیس اس گھر کے اندر موجود تھی. جب وہ گھر کے اندر آئی ہے پولیس, تو اس وقت اس نے دیکھا کہ تھراپی ورکس کے لوگ وہاں پر موجود تھے. یہ آج بڑا انکشاف ہوا ہے. ساتھ ساتھ ایک اور بات میں آپ کو بتاؤں ویڈیو کے اختتام پہ. جناب ہوا یہ کہ جیسا 6:35 میں میں نے آپ کو بتایا کہ نور مقدم نے چھلانگ لگائی تھی, اور 6:45 پر اس گھر کا جو گارڈ ہے اس نے عصمت آدم جی کو کال کی تھی. یہ بات بھی آج عدالت میں رکھی گئی, اور اس سے یہ ثابت کرنے کی کوشش کی گئی کہ اس سارے معاملے میں عصمت آدم جی اور ذاکر جعفر, ظاہر جعفر کے والدین, ان سب کو پتا تھا کہ اس گھر کے اندر کیا ہو رہا ہے. نور مقدم کو اس کو قید کیا گیا ہے, اس کو حبس بیجا میں رکھا ہوا ہے, اور اس کی جان خطرے میں ہے. اس وجہ سے ان کی درخواست ضمانت کو مسترد کیا جائے. تو آج کی سماعت بہت اہم تھی. لیکن ٹو بی ویری آنسٹ, اگر آپ میرا اوپینین جاننا چاہیں گے یا میں اپنا اوپینین دوں اس معاملے پہ, شاہ خاور کافی بیک فٹ پر نظر آئے, خواجہ حارث نے فرنٹ فٹ پر آ کے کھیلا. انہوں نے سارا معاملہ یہ رکھا کہ ہاں کال ریکارڈز موجود ہیں لیکن ٹرانسکرپٹ کہا ہے, اور شاہ خاور 3 دن کے دلائل کا جواب صرف 28 منٹ میں دے سکے. یہ ایک بڑا سوالی نشان ہے, کیونکہ کیس کرسٹل کلیئر ہے, بالکل پانی کی طرح, صاف پانی کی طرح شفاف, بالکل صاف. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اندر کیا ہے کیا نہیں. اس کے باوجود اگر اتنے کمزور دلائل دیے جائیں گے تو پھر میں ہی آپ کو یہ خبر سنا رہا ہوں گا کہ ظاہر جعفر کے والدین کو ضمانت مل گئی. لیکن میں امید کرتا ہوں کہ ایسا نہ ہو. خیر جناب, ویڈیو آپ نے ملاحظہ کی, بہت شکریہ آپ کا. کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. سلمان مرزا کو دیجیے اجازت, اپنا بہت خیال رکھیے گا. جانے سے پہلے آپ سے گزارش, اگر آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی سلمان مرزا آفیشیل میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجیے, بیل آئکن ضرور دبائیے. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.